अस्सलाम वालेकुम जी। आज का लेक्चर हमारे पास है अ पॉइंट चार्ज इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड। फिर मतलब क्या कि एक पॉइंट चार्ज जब इलेक्ट्रिक फील्ड में आता है तो उस पे फोर्स एक्सर्ट होती है। अब वो जाहिर है फोर्स लगेगी तो मूव करेगा। तो इसको हम न्यूटन के सेकंड लॉ का कंसेप्ट से भी तो समझ सकते हैं ना। तो अगर वहां पे फील्ड की फोर्स के अलावा कोई और फोर्स भी होगी तो मुझे सारी फोर्सेस को अकाउंट करना पड़ेगा। तो मैं सम ऑफ फोर्सेस के कंसेप्ट से वो सारी लगने वाली फोर्सेस को स्टडी करूंगा। तो जनाब ये हमारा आज का मेन टॉपिक है। इसी की बुनियाद पे फिर हम क्या देखेंगे, एलिमेंट्री चार्ज को स्टडी करेंगे कि एलिमेंट्री चार्ज की मिकदार कितनी होती है। तो शुरू करते हैं जनाब कि एक पॉइंट चार्ज जब इलेक्ट्रिक फील्ड में होता है तो उसकी मोशन कैसे स्टडी की जानी चाहिए या कैसे की स्टडी की जाती है। तो जनाब हम जानते हैं कि चार्ज जब इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर होता है तो उस पर क्या लगती है, फोर्स। और वो फोर्स कौन लगाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड लगाती है। अगर तो वो हम कहें कि पॉजिटिव चार्ज की फील्ड है और वो बाहर वाला चार्ज भी पॉजिटिव है तो उस पर लगने वाली फोर्स फील्ड की सिमत में ही होगी। यानी जिस सिमत में पॉजिटिव चार्ज की फील्ड जा रही है आपके एक्सटर्नल फील्ड जो है वो पॉजिटिव टेस्ट चार्ज भी उसी जानिब क्या करेगा, मूव करेगा। मगर अगर क्यू नेगेटिव होगा तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड अब उसे अपनी जानिब खींचेगी। यानी कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड की सिमत के मुखालिफ एक तरह से यानी आपके पास जाएगा। तो पॉजिटिव चार्ज की लाइनें चूंकि बाहर की जानिब होती हैं मगर नेगेटिव चार्ज अंदर की जानिब मूव करेगा तो इसका मतलब वो फील्ड के अगेंस्ट जाएगा अगर चार्ज नेगेटिव होगा। ठीक होगी बात। तो बड़ी सादा सी कंसेप्ट है, हमने पढ़ा हुआ है काफी दफा कि भाई आपके पास चार्ज पे जिस सिंथ में फोर्स, जिस सिंथ में अगर पॉजिटिव चार्ज है तो जिस सिंथ में फील्ड होगी उसी सिंथ में वो मूव करेगा। अगर नेगेटिव चार्ज होगा तो वो पॉजिटिव चार्ज की जानिब मूव करेगा। तो इसका मतलब अब फील्ड कितनी फोर्स लगाती है तो वो हम जानते हैं कि F इज इक्वल टू क्यू ई। यहाँ पे क्यू चार्ज है, ई यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है। अब अगर हम कहें कि मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड में किसकी मदद से देखी जाए, न्यूटन के सेकंड लॉ की मदद से, तो वो F इज इक्वल टू एम ए होगा। अब वहां पे अगर अदर देन इलेक्ट्रिक फोर्स हुई तो फिर जनाब क्या होगा, इसका मतलब दो फोर्सेस आ गई हैं, दो से ज्यादा फोर्सेस आ गई चार्ज के ऊपर। तो अब हम क्या करेंगे, फिर जनाब हमें सारी फोर्सेस को सम करना पड़ेगा। वो समेशन F इज इक्वल टू एम ए होगा। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। मगर इस सारे में हम ये रखेंगे ज़हन में कि फोर्स क्या है, कांस्टेंट है। यानी फील्ड की फोर्स भी हम कांस्टेंट कंसीडर करेंगे और एक्सटर्नल फोर्स भी कांस्टेंट कंसीडर करेंगे। अब सवाल ये उठता है कि फील्ड की फोर्स कैसे कांस्टेंट हो सकती है। तो उसके लिए एक मैकेनिज्म बनाते हैं। लेट्स से हम कहते हैं कि बैटरी को हमने पैरेलल प्लेट्स के साथ जोड़ दिया है, जो प्लेट्स एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई नहीं है। तो इसका मतलब बैटरी का पॉजिटिव एक प्लेट के साथ, बैटरी का नेगेटिव दूसरी प्लेट के साथ, तो पॉजिटिव से नेगेटिव के दरमियान में एक फील्ड बन जाएगी। अब वो जो फील्ड है वो अगर आप डिस्टेंस उन प्लेट्स के दरमियान में इंतहाई कम रखेंगे उनके साइज के लिहाज से, तो उनके दरमियान में फील्ड जो तकरीबन तकरीबन वो क्या बनेगी, यूनिफॉर्म। किनारों पे नहीं होगी मगर दरमियान में फील्ड क्या होगी, यूनिफॉर्म होगी। तो अब आपको समझ आ रहा है कि अगर फील्ड कांस्टेंट रखनी है, कि फोर्स कांस्टेंट रहे, तो मुझे फील्ड भी वहां पे यूनिफॉर्म बनानी पड़ेगी। तो यूनिफॉर्म फील्ड कैसे बनेगी, अब आपको समझ आ रही है कि पैरेलल प्लेट्स, तो पैरेलल प्लेट्स का दरमियान में डिस्टेंस कम, उनका साइज ज्यादा, तो वो जो दरमियान का हिस्सा होगा प्लेट्स का वहां पे फील्ड यूनिफॉर्म होगी, नियरली यूनिफॉर्म होती है आपके पास। तो ये इस तरीके को हम अप्लाई करते हैं वहां पे सम ऑफ फोर्सेस का कंसेप्ट आप देखने के लिए। तो इस मैकेनिज्म को लेके हमारे पास एक चीज देखते हैं, मेजरिंग करते हैं एलिमेंट्री चार्ज की। एक साइंटिस्ट थे R. A. मिलीकान, इन्होंने एक पूरी सीरीज की 1910 से 1930 तक, ताकि हम चार्ज को मेजर कर सकें। अब इन्होंने क्या किया, एक अपरेटस बनाया, उसमें क्या किया कि ऑयल ड्रॉपलेट्स को स्प्रे किया एक चैम्बर के अंदर। उस चैम्बर को हम लेट से ए का नाम दे रहे हैं। तो आपके पास कुछ जो चार्ज, जो आपके पास ऑयल ड्रॉपलेट थे वो कुछ पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज हो गए इस सारे प्रोसेस में जब मैंने उनको स्प्रे किया। अब जनाब जाहिर सी बात है वो ऑयल ड्रॉपलेट्स हैं, वो अपने वेट की वजह से किधर जाएंगे, नीचे जाएंगे।
جب وہ ویٹ کی وجہ سے نیچے جا رہے ہوں گے تو نیچے میں نے کیا کیا جناب, ایک ہول کریٹ کر دیا جس کو ہم پلیٹ P1 کہہ رہے ہیں, اس میں ایک ہول آ گیا اور وہ اس چیمبر کے نیچے والی سائڈ پہ. ٹھیک ہے جناب. اب آپ کے پاس یہ جو آپ کے چارجز نیچے جا رہے ہیں, میں فی الوقت سمجھو کنسیڈر کر رہا ہوں نیگیٹو چارج کو, کہ میرے آبزرویشن میں نیگیٹو چارج ہے. اگر آپ دیکھیں کہ اس چیمبر کا جو نچلا خانہ ہے اس میں ایک طرف نیگیٹو ہے ایک طرف پوزیٹو ہے, آپ کو پلیٹ دکھائی دے رہی P1 اور P2. P1 پلیٹ کس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, پوزیٹو کے ساتھ, اور P2 پلیٹ کس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, نیگیٹو کے ساتھ. جب سوئچ اوپن ہوگا تو اس کا مطلب ان دونوں پلیٹس پہ کوئی فیلڈ نہیں ہے, کوئی ایفیکٹ نہیں آئے گا بیٹری کا, تو آپ کے پاس وہ آئل ڈراپلیٹ نیچے گریوٹی کی فورس کی وجہ سے آتا جائے گا. اب اگر آپ سوئچ کو کلوز کر دو تو اوپر والی پلیٹ پوزیٹو ہو جائے گی, نیچے والی پلیٹ نیگیٹو ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اب اس کا مطلب جو چیمبر والی سائڈ پہ پلیٹ ہے وہ کیا ہو چکی ہے, پوزیٹو ہو چکی ہے, کیونکہ وہ پوزیٹو ٹرمینل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اور جو باٹم والی پلیٹ ہے وہ کیا ہو چکی ہے, نیگیٹو ہو چکی ہے, اس پہ ایکسس میں نیگیٹو چارج آ جائے گا. اب جو اوپر والی پلیٹ ہے وہ جناب آپ کے پاس فیلڈ کریٹ کرے گی, کیونکہ ہم جانتے ہیں فیلڈ کدھر سے کدھر ہوتی ہے, پوزیٹو سے نیگیٹو. تو پلیٹ پوزیٹو پلیٹ سے نیگیٹو پلیٹ کی جانب کیا آئے گی, فیلڈ آئے گی. اب وہ فیلڈ جو اندر ڈراپلیٹ پہنچ چکا ہے اس پہ کیا لگانے والی ہے, فورس. اب کتنی فورسز آ گئی سوچو, دو. ایک گریوٹی کی فورس جو اسے نیچے لے جا رہی تھی, اور ایک الیکٹرک فیلڈ کی فورس. اب وہ کس جانب ہوگی, چونکہ ڈراپلیٹ میں نے نیگیٹو کنسیڈر کیا ہے تو وہ اوپر والی پلیٹ پوزیٹو ہے تو وہ اوپر کی جانب ہوگی. تو کتنی فورسز آ گئی, دو. گریوٹی کی وجہ سے وہ کدھر جا رہا تھا, نیچے. الیکٹرک فیلڈ کی وجہ سے وہ کدھر جانا چاہے گا, اوپر. تو اس سارے میں ہم اس کی ٹائمنگ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ بھئی وہ آپ کے پاس جب سوئچ اوپن تھا, جب سوئچ کلوز تھا. تو اس سارے میکنزم کو استعمال کرتے ہوئے ہم نے چارج کی ویلیو معلوم کی, Q is equal to n ہی آ جائے گا, جس میں آپ کے پاس n ایک انٹیجر ہے, پوزیٹو نیگیٹو دونوں ہو سکتے ہیں. تو اس نے یہاں سے جب E کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کی, وہ ایک کانسٹنٹ کے طور پہ 1.602 10⁻19 کولم. تو اب آپ کو ساری سٹوری سمجھ آ رہی ہوگی کہ اب اس سے چارج یہ بھی پتا چلتا ہے کہ چارج کوانٹائزڈ ہے ملیکان کے ایکسپیریمنٹ سے, اور 1923 میں اسے نوبل پرائز دیا گیا اس سارے ورکنگ میں. تو آپ نے کنسیپٹ دیکھ لیا کہ کیا ہے, کہ آئل ڈراپلیٹ پہ چارج آ گیا, ہم نے صرف نیگیٹو چارج کو کنسیڈر کیا, ایک ہول کے تھرو وہ نیچے گر رہا ہے, نیچے کس کی وجہ سے گر رہا ہے, گریوٹی کی فورس کی وجہ سے. میں نے وہاں پہ ایک فیلڈ ڈیولپ کی, وہ فیلڈ اس پہ مخالف فورس لگا رہی تھی. سم آف فورسز کا کنسیپٹ لیتے ہوئے میں نے وہاں پہ ان کی ٹائم نوٹ کیا. تو وہ اب آپ کے پاس وہ پھر پورا ایک میکینزم میتھ تھا. فی الوقت ہمارا کنسیپٹ تو یہ تھا کہ چارج فیلڈ کے اندر موو کر رہا ہے, تو اس پہ جو فورسز کا کنسیپٹ سمجھانا تھا وہ اصل مدعا تھا. تو یہ تو ایک طرح سے بیچ میں آگی بات کہ چارج اس میں کتنا ڈسکور اس نے معلوم کیا کہ بھئی Q is equal to n ہی ہوتا ہے, یعنی کم سے کم چارج اتنا ہوگا یا اس کا ملٹیپل ہوگا, 1 ٹائم 2 ٹائم 3 ٹائم 4 ٹائم 5 ٹائم, اور چارج پوزیٹو بھی ہو سکتا ہے, چارج نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. تو یہ کوانٹائزیشن بھی پروف ہوگی اس ساری بات سے. تو سادہ سا ایک ٹاپک تھا, کنسیپٹ تھا. اگر آپ کو اس میں کوئی بات پوچھنی ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا, اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے گا. آپ کے لیے اتنا ہی, باقی انشاءاللہ پھر نیکسٹ دیکھیں گے. اوکے, اللہ حافظ.